मंदोखेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शौकत बशरा साहब भी प्रोग्राम का हिस्सा है। मंदोखेल साहब, पहले अपनी बात मुकम्मल कीजिएगा, इस आर्टिकल के ऊपर आप फरमा रहे थे। देखिए, पहले तो मैं डैमेजेस के ऊपर आपको बता रहा था कि बरतानिया की बड़ी सख्त कानून है, वहाँ कोई किसी के खिलाफ कोई बात कर सकते हैं तो $8 पाउंड उसको डैमेजेस मिल सकते हैं। तो मैं तो पीटीआई को ये कहूँगा कि अगर आपके पास सबूत है कि ये झूठे हैं तो आइए मेरे साथ मुआहिदा कर ले, आधे आपका आधे मेरे, और मैं अपने खर्चे पे ये केस लड़ता हूँ। और लेकिन शर्त ये है कि इनके पास सबूत हो कि ये झूठ है सारा। तो जो पाउंड डैमेजेस के मिलेंगे वो आधे आधे खर्चा मैं खुद करूंगा। नंबर 1 ऑफर है। दूसरी बात मैं ये कहूंगा कि हुकूमत को उससे नुकसान फायदा इस वजह से नहीं है कि हुकूमत ऑलरेडी एस्टेब्लिश हो चुकी है, 2/3 मेजॉरिटी उनके पास है। जो इख्तियारात हुकूमत के पास है उससे ज्यादा और क्या इख्तियारात चाहिए। और पीटीआई को भी नुकसान नहीं है। उसकी वजह ये कि जितने खड्डे में पीटीआई ने गिरना था वो तो गिर चुके हैं। हुकूमतें खत्म हो चुकी है, उनकी जो है ना वो मेजॉरिटी खत्म हो चुकी है। वो असम्बली के कमेटियों से इस्तीफे दे चुके हैं। अब असम्बली के अंदर कागज फाड़ने के अलावा उनके पास कोई इख्तियार न है न कोई चीज है। और आगे जाके 12 साल में जो पुख्तनख्वा अवाम को जो हाल किया है और वो भी सबके सामने जब ये सीट से उतरेंगे तो पता चलेगा। और फिर उसके बाद अगर शौकत बसरा साहब ये कहेंगे कि हमारे साथ अवाम है, तो आपकी अवाम कहाँ पर है? आप एक ही नारा लगा रहे हो, हमारे पास सामने हमें 2/3 मेजॉरिटी मिल गया वगैरह वगैरह। आप 50 आदमी तो निकाल नहीं सकते। अवाम कहाँ है आपके पास? आपने जो 26 नवंबर के बाद आपने कोई जलसा किया ही नहीं है। आपके 12 करोड़ पंजाब में से 12 आदमी नहीं निकले। आपकी 6 करोड़ सिंध में से 6 आदमी नहीं निकले। आपके बलूचिस्तान से कोई निकला नहीं है। और खैबर पख्तूनख्वा में आप घूमते रहते हैं, वहीं पे आप जलसा करते हो। चले ये मान लेते हैं, आपने खुद एतराफ़ किया कि इस पर हुकूमत को कोई फ़ायदा नहीं होता, लेकिन आपकी ही इत्तेहादी है नून लीग। और हनीफ अब्बासी का बयान सुने आप, उनका कहना था कि अब हुकूमती बयानी की जीत होगी जब गुज़श्ता रोज़ आर्टिकल आया। इस तरह अदा तारड़ भी कह रहे थे कि हुकूमत जो इतने अरसे से बोल रही थी वो तमाम तर चीज़ें इस आर्टिकल ने सच साबित कर दी हैं। तो इस तरह की बयानबाजी की क्या ज़रूरत थी जब कोई फ़ायदा था ही नहीं, कोई सियासी फ़ायदा था ही नहीं हुकूमत को? देखिए, फायदा तो मैं उस सूरत में कहूंगा कि आप कह रहे गवर्नमेंट ने या किसी ने आर्टिकल लिखवाएगा या शौकत ये बसरा साहब बता रहे थे, मैं उस बाकी ये कि ये जो जादू टोने की जो बातें हो रही थी वो तो पहले भी हो रही थी। वो जो ऐन से कोई वज़ीर-ए-आला बनना है वो उस्मान बुज़दार को ढूंढ लिया, वो बातें तो पहले भी हो रही थी। ये काले बकरे और उसका स्किन और पता नहीं बाल वाल क्या, ये सारी चीजें तो पहले हम सुनते आ रहे थे। हम तो ये भी सुन रहे थे कि ये वज़ीर आज़म बनेगा अगर मेरे से शादी कर ले। ये भी उस वक्त लोगों ने कही ये सारी बातें। और अब तो जाके जो जरीदे ने, बरतानिया के जरीदे ने जो सारी चीजें कही है तो वही है जो पिछले 3-4 साल से हम सुनते आ रहे हैं। तो अगर हुकूमत के किसी ओहदेदार ने कहा है तो वो वही बात की होगा कि भाई हम तो कहते रहते थे कि ये जादू टोना ये सारा मामला है और कुछ नहीं है। तो वो तो एक जरीदे जो एक इंटरनेशनल जरीदा है उसने तो साबित कर दिए। और मैं दोबारा ये कहूंगा कि बैनुल अक़वामी जरीदे पाकिस्तान के अखबारात की तरह नहीं है कि आप जो मर्जी कर दे और आर्टिकल 19 का सहारा ले ले, हमारा सोर्स है, वहाँ आपको साबित करना होगा। मंदोखेल साहब, फिर इस तरह से जरदारी साहब के खिलाफ फाइनेंशियल टाइम्स की भी रिपोर्ट मौजूद है और पाकिस्तानी सियासतदानों की बहुत सारे उनके खिलाफ बड़ी सारी रिपोर्ट्स हैं, उन सबको भी उसी तरह ऑन करना चाहिए। इस तरफ दोबारा आते हैं, बशर साहब ये कहिएगा कि 27वीं तरमीम की मंजूरी के बाद अब तहरीक इंसाफ का प्लान है कि वकला तहरीक चलाई जाएगी। इस तहरीक को चलाने के लिए जामे प्लान पीटीआई का क्या है? अभी तक कोई वर्किंग इस हवाले से की गई है, कोई प्लान बनाया गया? आप अंदाज़ा करें कि बुशरा बीबी जिनका पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं है, जो एक घरेलू खातून, पर्दादार खातून है, आज 4 साल हो गए हैं कि इस तरह की आप जो उनके खिलाफ एक कैंपेन सुन रहे हैं। अभी आपने कहा फ़ायदा और नुकसान। फ़ायदा नुकसान सियासी जमातों को अवाम फैसला करते हैं। जो अवाम ने फैसला कर दिया था 8 तारीख को कि जिसके मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को 2/3 मेजॉरिटी मिली। इमरान खान जिनको वज़ीर-ए-आज़म मुल्क का होना चाहिए था वो आज जेल में बैठे हैं। और जो लोग फार्म 47 के और जायदादें उन्होंने पूरी दुनिया में बनाई हैं पर लूट मार और करप्शन करके, जिनको जेलों में होना चाहिए था, कोई जालसाजी से सदर बन गया है, कोई वज़ीर-ए-आज़म बन गया है, कोई गवर्नर है, कोई MNA है, कोई MP है। इसलिए इन बेचारों की हैसियत अब नहीं, ये सियासी जमात नहीं। ये इनको आप टॉक शोज़ में बुला लें, जिस तरह स्टेज ड्रामे होते हैं इनकी गुफ्तगू सुन लें। पीपल्स पार्टी, नून लीग ये की थाली के चट्टे बट्टे हैं। हालत ये है कि मेरे भाई हैं। ख्याल रखते हुए अगर आप वकला तहरीक पर कमेंट दे दें, वकला तहरीक
منوخیل صاحب میں بات مکمل کر لوں، آپ بات کر لیجئے گا، آپ بات کر لیجئے گا، آپ حوصلہ کریں، میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا۔ یہ جتنی بھی ترامیم ہے، خواہ وہ 26ویں ترمیم ہو، خواہ 27ویں ترمیم ہو، ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ 8 فروری کو جو ڈاکہ مارا گیا ووٹوں پہ، جو الیکشن چرایا گیا، جو عمران خان کو 2/3 میجورٹی ملی، ابھی آپ دیکھ لیجئے کیا ہوا کہ ہمارے اسلام آباد کے اندر ہمارے جسٹس جہانگیری صاحب تھے، انہوں نے فارم 45 مانگ لیے، ان کی ڈگری جعلی نکل آئی۔ اب یہ جتنی بھی قانون سازی ہے، اس سے ایک بات سمجھ لیں کہ پاکستان کا آئین ختم ہو چکا، عدالتیں ختم ہو چکی، اس جعلی اور فارم 47 کی حکومت کے خلاف سڑکوں پہ کل سے آ رہے ہیں۔ کل ہمارا لاہور میں احتجاج ہے، وکلا کا بھی، ایم پی ایز کا بھی، اس کے بعد ہم اسلام آباد میں منگل کو احتجاج کریں گے۔ جب تک یہ جعلی نظام رخصت نہیں ہو جاتا، آج آپ دیکھ لیں نا، مہنگائی، بے روزگاری، امن و امان کی صورتحال، آج لوگ، آپ کا ورلڈ بینک کہہ رہا ہے کہ 45% سے لوگ نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ہم جی ڈی پی چھوڑ کے گئے تھے 6% پہ، جو آج 1 یا 2% رہ گیا ہے۔ اس لیے ہمارا لاہے عمل مزاحمت اور مزاحمت۔ آپ نے بھی یہ کلیئر کیا ہے کہ یہ ایک تو تحریک پہلی بات کہ 27ویں ترمیم کے خلاف نہیں ہے، صرف پوری فارم 47 کی حکومت کے اگینسٹ آپ یہ تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں۔ یہ کہیے گا کہ اگر ہم تھوڑا سا جائزہ لیں ماضی کا، تو گزشتہ دنوں میں جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں وہ وکلا جیتے ہیں جو نون لیگ کے حمایت یافتہ وکلا تھے، اور وکلا میں آپس میں یونٹی دکھائی نہیں دیتی ہے۔ تو آپ کیسے کامیاب ہو سکیں گے، پی ٹی آئی کیسے کامیاب ہو سکے گی انہیں یونائٹ کرنے میں، اور ایک مضبوط جامع تحریک ہم کیسے دیکھیں گے؟ انزلہ، میرے خیال میں 8 فروری کو آپ بھی ووٹ ڈالنے گئی ہوں گی، آپ کی فیملی کے لوگ بھی ووٹ ڈالنے گئے ہوں گے، بڑے دور دراز، میرا ہرون آباد فوٹ آباد سے ایریا، یقین مانے کوئی لنڈن سے، کوئی فرانس سے، اپنے خرچے کر کے باہر کے ممالک سے، دور دراز علاقوں سے لوگ آئے۔ اس وقت بھی ووٹ ڈالا گیا تھا عمران خان کو ہی، تو اس وقت بھی یہی باتیں کی جاتی تھیں، آپ کے ساتھ عوام نہیں ہے، آپ کی ٹکٹ کوئی نہیں لے گا، پارٹی ختم ہو گئی، عمران خان کو لوگ چھوڑ گئے۔ کیا ہوا؟ 2/3 میجورٹی ملی۔ ابھی بھی یہ جو جال سازی کے الیکشن ہو رہے ہیں نا وکلا والے، آج بھی دیکھ لیں پنجاب بار کونسل کا الیکشن جو ہوا ہے، میرا سوال ہے کہ وکلا کو کیسے یونائٹ کیا جا سکتا ہے؟ میں آ رہا ہوں اسی، جو جعلی حکومت ہے، یہ جو الیکشن وکلا کا ہو، وہ الیکشن جنرل ہو، بلدیاتی الیکشن ہو، اب تو الیکشن کا کانسیپٹ ہی نہیں رہا۔ بشر صاحب کا یہ کہنا کہ یہ جو تحریک شروع ہوگی وکلا تحریک، وہ صرف 27ویں آئینی ترمیم کے اگینسٹ نہیں ہوگی بلکہ پوری حکومت کے اگینسٹ کریں گے۔ فارم 47 کی حکومت، ایک بار پھر انہوں نے یہ لفظ یوز کیا۔ یہ تحریک کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ جامع ہو سکتی ہے، مضبوط ہو سکتی ہے؟ اور ان کا یہ ماننا ہے، اور پاکستانی عوام میں بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا ہے، خود عدلیہ کا بھی کچھ ایسے حلقے ہیں جن کا یہ ماننا ہے کہ عدلیہ کی آزادی، خود مختاری پر سوالات اٹھتے ہیں، اور یہاں پر نئی عدالتوں کا قیام ہو رہا ہے، نئی عدالتی بن رہی ہیں۔ تو کیسے دیکھتے ہیں آپ اس ڈویژن کو، اور کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ شوکت بصرہ صاحب کو غیرت کی باتیں کریں، ان کی غیرت کہاں مر گئی جب ایک خاتون عدی فریال تالپور صاحبہ کو رات 12 بجے اسپتال سے گھسیٹ کے جیل میں ڈالے، وہاں غیرت کہاں مر گئی؟ اور وہ جو 126 دن کا جو ڈانس پارٹی تھا، وہاں کون ناچ رہے تھے اس میں؟ وہاں غیرت کدھر گئی اس کی؟ اور پھر یہ ساری بہت ساری چیزیں میں پرسنلی کہنا چاہ رہا ہوں جو ان کی ذات سے متعلق ہے، ان کی چیئرمین کے، لیکن میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ یہ باتیں آپ کو یاد آ رہی ساری میڈیا کے ساتھ آپ نے کیا کی ہے، سیاسی لوگوں کے ساتھ کیا کی ہے۔ بات یہ ہوتا نا، وہ لیڈر بننے کے لیے جو آئی تھی جادو ٹونا کے ذریعے عمران خان کو آسرا دینے کے لیے کہ میرے سے شادی کرو پھر وزیر اعظم بنیں گے، وہاں غیرت کدھر گئی ان کی؟ اس کے بعد آپ وکلا کی تحریک کی بات کریں، کون سی وکلا کی تحریک؟ یہ صرف سیاست کرتے اور کچھ نہیں ہے۔ اور پھر میں آپ کو بتاؤں، 100 ججز میں ایک جج نے استعفیٰ دے دیے، کیا طوفان ہو گیا؟ جب بھی سپریم کورٹ کے جج اس میں سے 2 نے ریزائن کر دیے، وہ طوفان آ گیا ہے۔ کون لوگ ہیں؟ ابھی میں آگے دیکھتا ہوں کون سا طوفان لاتے ہیں، اسی تنخواہ پہ کام کریں۔